लोग कहेंगे तुम लकी हो, तुम अच्छे जवारी हो, तुमने 2 नंबरी की है, तुम जालसाजी का हिस्सा बने हो, ये सब कुछ डूब जाएगा। अगर कुछ कमा लिया है तो निकल जाओ, इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये सब बातें आपको अगले बुल रन में सुनने को मिलेंगी। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो बिटकॉइन और क्रिप्टो को समझते हैं, और उससे ज्यादा जो सरमायाकारी को समझते हैं। इन सब लोगों को ये सब कुछ सुनना पड़ेगा। आप भी इसके लिए तैयार रहें, क्योंकि आप भी जिंदगी के एक अहम तरीन मोड़ पर हैं, जहां से आप अपनी गुर्बत को हमेशा खत्म कर सकते हैं, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट अपने बूस्ट के करीब है। मैं हूं अली रेहान, आप देख रहे हैं क्रिप्टो बाबा। लेट्स डाइव इन। ऐसा कभी किसी ने नहीं कहा था कि क्रिप्टो करेंसी आसान काम है। कभी किसी ने नहीं कहा था कि आप रातों रात अमीर हो जाएंगे। बाकी कामों की तरह इस काम में भी मेहनत और हौसला दरकार होता है। इसके लिए भी आपको एक लंबे अरसे की रियाजत और इंतहाई मजबूत असाब का मालिक होना चाहिए। यह काम बाकी तमाम कामों से ज्यादा मुश्किल और हौसला तलब है। आपका क्या ख्याल है, जब बिटकॉइन $6 की कीमत से 0.09 पर गिरा होगा तो लोगों को कैसा लगा होगा? उन लोगों की तकलीफ क्या आज के हालात से कम होगी? क्या उन लोगों ने डर कर मार्केट नहीं छोड़ी थी? और क्या उन्हें इसके बाद पछतावा नहीं हुआ था? और जब बिटकॉइन $19,000 से $3,000 पर आकर गिरा था, तो क्या उस वक्त लोगों को धोखे का एहसास नहीं हुआ था? क्या उस वक्त उनके दिल की धड़कनें बेतरतीब नहीं हुई थी? क्या एक अरसे तक ऐसे हालात ने उन लोगों की हिम्मत नहीं तोड़ी थी? यकीनन जब एक आसमान से जमीन पर आकर कीमतें गिरे तो इंडस्ट्री में रहना बड़ा हौसले का काम है। मैं भी ये पूछना चाहता हूं कि क्या पिछली बियर मार्केट्स में मेट गूगल जैसी एक्सचेंजेस तबाह नहीं हुई थी? क्या तब प्रोजेक्ट नहीं गिरे थे? वॉलेट्स हैक नहीं हुए थे? क्या तब फ्रॉड नहीं हुए थे? क्या लोगों की सरमायाकारी और जिंदगी की जमा पूंजी तब नहीं लूटी थी? मुझे ये सवाल भी करने दें कि क्या फाइनेंशियल सेक्टर में इससे पहले कभी कोई फ्रॉड नहीं हुआ? 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस क्या हुकूमती फ्रॉड नहीं था? क्या लीमन ब्रदर्स बैंक पर बैंक रन नहीं हुआ था? क्या स्टॉक मार्केट्स में कंपनियां नहीं डूबी थी? क्या .com का बबल नहीं फटा था? और क्या अमेज़न के स्टॉक्स 90% नहीं गिरे थे? अगर ये सब कुछ नहीं हुआ था तो आप गलत हैं। आपको सरमायाकारी के बारे में कुछ भी नहीं पता। सरमायाकारी या कोई भी कारोबार करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। अगर ऐसा ना होता तो हर कोई सरमायाकार होता। इलोन मस्क कहते हैं कि कायनात में लकड़ी और सरमायाकार सबसे कम मिकदार में मौजूद हैं। ये इंतहाई रेयर एलिमेंट्स हैं। और अगर आप इन हालात से डर गए हैं, मौजूदा हालात से, तो यकीन माने आप गलत हैं। बिटकॉइन हमेशा इससे भी बुरे हालात से वापस आया है। इसने हमेशा बाउंस बैक किया है, लेकिन इसमें सरमायाकारी करने वाले तमाम अफराद कभी फायदा नहीं उठा सके। क्यों? ऐसा इसलिए कि वो डायमंड हैंड नहीं रखते थे। डायमंड हैंड ये इस्तिलाह ही दरअसल इस काम की सबसे बड़ी हकीकत है, क्योंकि जिस बंदे के असाब कमजोर हैं, जिसका दिल गुर्दा कमजोर है, उसे इस काम में आना ही नहीं चाहिए। अगर आप में हौसला है तो यकीन रखें कि बिटकॉइन दोबारा ऊपर जाएगा। और ये कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, बस हौसला रखें। अगर बिटकॉइन में सरमायाकारी इतनी ही आसान होती तो हर कोई आज दुनिया में अरबपति बनकर बैठा होता। लेकिन जो लोग हौसला रखते थे कि बिटकॉइन कुछ ना कुछ उनको करके देगा, तो उन्होंने मुनाफा जरूर कमाया। वो मार्केट छोड़कर दर्द से नहीं भागे, वो मुश्किल में भी डटे रहे। उन्होंने कम कीमत का मजीद फायदा उठाया और फिर बिटकॉइन ने उन्हें ऐसा मुनाफा दिया जो 7 नस्लों के लिए भी काफी था। इन बुरे हालात में ऐसी बातें करना और इनसे दिल लुभाना, खुशकुन ख्यालात क्रिएट करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन जरा सोचें कि अगर आप अपनी जिंदगी से थोड़ा सा पैसा, चाहे वो 5,000 ही है, निकाल कर हर महीने बिटकॉइन खरीदना शुरू कर दें, तो 1 साल बाद बात कहां पहुंचेगी? अगर आपने 9,000 पर भी बिटकॉइन खरीद रखा है तो क्या हुआ? बस इंतजार करें और वक्त का इंतजार करें। वैसे भी अगली हाल्विंग मार्च 2024 में होगी, जिसके बाद बुल रन आएगा। उस वक्त तक इंतजार करें, और इंतजार की बड़ी अहमियत है। उस वक्त लोग आपको कहेंगे कि आप खुशकिस्मत हैं, आपने अच्छा जुआ खेला। लोग लेकिन वो आपके मौजूदा दर्द और अजियत को नहीं समझ सकेंगे।
وہ نہیں سمجھ سکیں گے کہ آپ نے کس مشکل وقت سے یہ سب کچھ گزر کر دیکھا ہے، آپ نے کیا کچھ نہیں برداشت کیا۔ سیلسس کی تباہی آپ نے دیکھی، لونا کو ڈوبتے ہوئے آپ نے دیکھا، FTX کا فراڈ آپ نے برداشت کیا، راتوں کی نیند اور چین آپ کا برباد ہوا، لیکن آپ سرمایہ کار کی طرح ڈٹے رہے، اپنے پاؤں کی مٹی آپ نے نہیں چھوڑی۔ انہیں آپ کی مشکلات کا ادراک ہی نہیں ہوگا، پھر وہ حلال حرام اور غیر منطقی چیزوں میں پھنسے رہیں گے، کیڑے نکالیں گے، حسد کریں گے، اور جو بھی اچھے برے الزامات ہو سکتے ہیں وہ آپ پر لگائیں گے، لیکن وہ کبھی بھی آپ کے لیے خوش نہیں ہوں گے۔ اور کوئی آپ کو آ کر یہ نہیں کہے گا کہ آپ نے بڑی محنت کی ہے، تم نے ٹیکنالوجی کو صحیح سمجھا تھا، تم نے مستقبل کو اچھے طریقے سے جانا تھا، تم نے بڑی مشکل سے یہ تمام وقت گزارا اور اللہ نے تمہیں تمہاری محنت اور صبر کا پھل دیا ہے۔ کوئی بھی یہ نہیں کہے گا، اور نہ ہی کوئی آپ کی مشکل کو سمجھے گا، بلکہ ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ کو پاگل یا سنکی ہی سمجھیں۔ یہاں میں آپ کو اپنے پسندیدہ سائنسدان گلیلیو گلیلائی کا قصہ سناتا ہوں۔ گلیلیو بڑے مشہور سائنسدان ہیں، اٹلی کے رہنے والے تھے، آپ نے یقیناً ان کا نام سنا ہوگا۔ تو جناب، جب گلیلیو نے یہ بات دریافت کی کہ زمین کائنات کا مرکز نہیں ہے، بلکہ زمین بھی دیگر سیاروں کی طرح سورج کے چکر کاٹ رہی ہے، سورج کے گرد گھوم رہی ہے اور خود بھی گردش میں ہے، تو یہ اس وقت کی سائنسی منظرنامے پر بہت بڑی انقلابی پیش رفت تھی۔ گلیلیو خود بھی یہ جب ڈسکوری ہوئی تو اچھل پڑے تھے کہ کیا انہوں نے دریافت کر دیا ہے، کیونکہ اس سے کائنات کو دیکھنے اور سمجھنے کا پورا نقطہ نظر ہی بدل جانا تھا۔ خیر، گلیلیو بھائی نے جب اپنی یہ تحقیق دنیا کے سامنے رکھی تو چرچ والوں نے انہیں دھر لیا کہ بھائی کیا ناپ شناپ لگا رکھی ہے، ہماری کتابوں میں تو ایسا کہیں نہ لکھا ہے، نہ کبھی ہم نے ایسا کچھ پڑھا ہے، تم ہوتے کون ہو ہمارے علم کو چیلنج کرنے والے، کیا تم پاگل تو نہیں ہو؟ اس دور میں ایک بڑا مسئلہ چرچ کی طاقت تھا، جس کے آگے کوئی نہیں ٹھہر سکتا تھا، کوئی اس کو چیلنج نہیں کر سکتا تھا۔ بہت سارے لوگوں کو یہ کہہ کر بھی اسٹیج پر چڑھا دیا جاتا تھا کہ یہ شیطان کا اعلی کار ہے۔ گلیلیو بھائی سمجھدار آدمی تھے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ چرچ سے لڑائی مول کر اسٹیج پر چڑھ کر اپنی جان گنوانے سے بہتر ہے کہ زندہ رہا جائے۔ چرچ کی باتیں انہوں نے مانی اور عوام کے سامنے آ کر انہوں نے کہا کہ بھائی میں شیطان کے بہکاوے میں آ گیا تھا، میرا یہ فلسفہ، میری یہ تھیوری غلط ہے کہ زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے اور زمین کائنات کا مرکز نہیں ہے۔ لیکن ان کی اس اپولوجی کے بعد، ان کی اس معافی کے بعد بھی چرچ نے گلیلیو کو تنہا نہیں چھوڑا، بلکہ گلیلیو نے اپنی ساری عمر تنہائی میں گزاری، کیونکہ چرچ ان کے پیچھے تھا۔ مشکل وقت میں آپ بھی اسی طرح تنہا ہوں گے جیسے میں بھی ہوں، تو آئیں ہم اپنی اس تنہائی کا سفر جاری رکھتے ہیں اور دنیا میں اپنے ایک مقام بنانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، اپنی محنت کرتے رہتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد ہے کہ میں آپ کا کسی بھی طرح سے فائنینشیل ایڈوائزر نہیں ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، کامنٹس میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ بھی کریں، اور اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی یہ کام بھی ضرور کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔